बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जियो ख़बरें डिजिटल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं राना तारिक अज़ीज़। आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। बेल आइकॉन के बटन को दबाएं ताकि आप तक मालूमाती और तहकीकाती रिपोर्टिंग पहुंचती रहे। नाजरीन, आजकल यूनिवर्सिटी जो बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी है वो भर्तियों के हवाले से अफवाहों की जद में और इल्ज़ामात की जद में है। मैंने पहले वीडियो की थी, उसमें कहा था कि यूनिवर्सिटी को इस वक्त 1 अरब 20 करोड़ से ज़ायद के माली खसारे का सामना है, जिस पर शोबा फाइनेंस ने रिपोर्ट दी कि नई भर्तियों पर पाबंदी लगाई जाए, इश्तिहार देने पर पाबंदी लगाई जाए। इससे पहले सिंडिकेट का इजलास हुआ तो सिंडिकेट ने यूनिवर्सिटी के 800 डेली वेजेस मुलाजमीन था उसको मुस्तकिल करने की मंजूरी दी थी, जिसको वीसी साहब ने मुस्तकिल करने से इनकार कर दिया था और यही प्ली ली थी कि यूनिवर्सिटी पर माली बोझ बहुत ज़्यादा है और जो कि अगर इनको मुस्तकिल किया गया तो ये माली बोझ में इजाफे का बायस बनेगा। मुस्तकिल तो नहीं किया इन 800 डेली वेजेस का, लेकिन डेली वेजेस मुलाजमीन को, लेकिन यूनियन ने और यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया ने एक नई राह निकाली इनको मुस्तकिल करने की, ताकि जो कल को यूनिवर्सिटी पर उंगलियां भी ना उठाई सकें। इस सिलसिले में इन्होंने अखबार में इश्तिहार भी दे दिया। पहले जो इश्तिहार अखबार में छपा उसमें उन्होंने कुछ तजर्बा मांगा और कुछ शराइत जो सीटों की जो इनको चाहिए भर्तियों के लिए, उन सीटों के लिए इन्होंने शराइत भी कुछ रखी। लेकिन उसके बाद एक मेमोरेंडम जो इश्तिहार है वो भेजा गया और उसमें कहा कि जी ये गलती से लिखा गया, और इन्होंने शराइत भी फिर तब्दील कर दी और शराइत ऐसी रखी गई हैं कि जो 800 डेली वेजेस मुलाजमीन हैं जिनके बारे में कुछ यूनियन ने, कुछ सियासी अफराद ने मुस्तकिल करने और उनको नौकरी दिलाने के लिए जो हमारे पास इतलात हैं, वादे कर रखे हैं और लेन देन के मामला तय कर रखे हैं, उनके लिए ऐसी शराइत बना दी गई कि उनके अलावा कोई अप्लाई भी ना कर सके। इससे पहले नाज़रीन आपको एक और बात बताऊं कि यूनिवर्सिटी से मुतल्लिक़ कोई भी इश्तिहार जो था वो DGPR डायरेक्टर जनरल पब्लिक रिलेशन वो शाया करता था, लेकिन ये जो इश्तिहार दोनों दिए गए हैं ये लोकल तौर पे मैनेज किया गया है। और मेरे ख़्याल में ये भी हो सकता है कि लोकल मीडिया को ये इश्तिहारात इसलिए अपनी मर्ज़ी से दिए गए हैं कि मीडिया इन भर्तियों के ख़िलाफ़ कोई ख़बर शाया ना करे और इन ख़बर के बारे में कुछ ना कहे। दूसरा, यूनिवर्सिटी ने अपने बजट में से ये इश्तिहारात दिए हैं, और जबकि यूनिवर्सिटी का शोबा फाइनेंस कहता है कि हम माली खसारे का शिकार हैं, आप कोई इश्तिहार ना दें, कोई भर्तियां ना करें, सिलेक्शन बोर्ड भी ना करें। और दूसरा, सिलेक्शन बोर्ड के हवाले से एक अफवाह ये भी गर्म है कि ट्रेयर आर को, क्योंकि इस वक्त एडिशनल चार्ज पे ट्रेयर आर हैं यूनिवर्सिटी में सफदर लंघा, उनको मुस्तकिल करने के लिए सिलेक्शन बोर्ड की भी तैयारी की जा रही है। ये अभी तक अफवाहें हैं, देखते हैं कि मुस्तकबिल में इनके बारे में क्या होता है। और दूसरी चीज़ कि यूनिवर्सिटी का जो स्टैचू है, यूनिवर्सिटी में मुलाजमत का जो स्टैचू होता है वो ये होता है कि जो इश्तिहार दिया गया है अब इन्होंने उनमें अक्सरियत सीटों जो अक्सरियत है सीटों के लिए, उनके लिए तजर्बा दरकार ही नहीं, लेकिन यूनिवर्सिटी ने उनके लिए यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया ने वो तजर्बा लिख दिया है ताकि उन लोगों को फ़ायदा हो जिनके साथ वो माली मामला तय कर सकें। इस सिलसिले में मैं आपको एक ऑडियो, बल्कि 2 ऑडियो कॉल भी सुनवाऊंगा, आप वो ज़रूर सुनिएगा ताकि आपको पता चलेगा कि अपने फ़ायदे के लिए हम किन किन मराइल से गुज़रते हैं। ये 2 ऑडियो कॉल जो हैं वो यूनियन लीडरान की हैं और एक दूसरे को वो किस तरह से कह रहे हैं और अपने फ़ायदे के लिए वो किस तरह एक दूसरे के ख़िलाफ़ बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे अज़ीज़ मुलाजमीन साथियों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम दोस्त खैर खैरियत से होंगे। मैं मलिक शहद रियाज़ मोथा आप दोस्तों से मुखातिब हूँ। सबसे पहले आपको गुज़िश्ता ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ कि अल्लाह पाक ने हमें ईद नसीब की और खैर खैरियत से ईद गुज़र चुकी है। मेरे दोस्तों, पिछले दिनों हमारे मौजूदा यूनियन मलिक सफदर साहब ने हड़ताल की हुई थी तकरीबन 16-17 दिन। तो उनमें उनकी यही आवाज़ थी कि हम डेली वेजेस वाले दोस्तों को पक्का करवा रहे हैं। तो उनके लिए इन्होंने अपना नमाज़ें अदा की, हड़तालें की, सब कुछ किया। लेकिन हमारे डेली वेजेस वाले दोस्तों ने हमें कहा कि आप लोग हमारे धरने में शरीक नहीं हो रहे। तो हमने ये कहा कि अगर मौजूदा यूनियन
آپ کے لیے کوئی ہڑتال کر رہی ہے تو پھر تو ہم آنے کے لیے تیار ہیں، کیونکہ اس وقت وہ آپ کی ہڑتال نہیں تھی، ان کا کوئی ایجنڈا تھا جو انہوں نے اپنا کلیئر کرانا تھا۔ لیکن انہوں نے ہماری بات نہیں مانی، انہوں نے کہا نہیں آپ غلط کہہ رہے ہیں۔ لیکن 2 ہفتے پہلے انہیں بتا دیا گیا تھا انتظامیہ کی طرف سے کہ ہم اخبار میں ایڈ دے رہے ہیں، کیونکہ ہماری کوڈل فارمیلٹیز پوری ہوں گی تو ہم ان کو فائنل کریں گے۔ لیکن انہوں نے ان کی بات نہیں مانی، اس کے باوجود اپنے ایجنڈے پہ ڈٹے رہے۔ ملازمین ساتھیوں، اس وقت انتظامیہ میں وائس چانسلر جناب منصور اکبر کنڈی صاحب، پرو وائس چانسلر جناب ڈاکٹر علیم صاحب، رجسٹرار جناب شعیب راشد خان صاحب اور خزانہ دار صفدر عباس لنگا صاحب کی ہم بے حد مشکور ہیں کہ انہوں نے ملازمین کا درینہ مسئلہ جو تھا ڈیلی ویجز والا وہ اخبار میں ایڈ دے دی ہے، جس کی لاسٹ ڈیٹ 24 ہے۔ میں تمام ڈیلی ویج والے ملازمین سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ جلد از جلد اپنی یہ ایڈ میں شرکت کریں، اور اگر آپ شرکت نہیں کریں گے تو کل کو آپ پکے نہیں ہو سکیں گے۔ آپ انتظامیہ کا ساتھ دیں تاکہ آپ پکے ہو سکیں، اور آپ کے جو چولہے ٹھنڈے ہو رہے ہیں وہ آگ ان میں جل سکے، آپ کو کھانا ملے، آپ کی روزی بحال ہو جائے۔ لہٰذا میرے دوستو، اب آپ ان کی باتوں میں نہ آئیں، کیونکہ انہوں نے جو 1 سال میں جو کارکردگی اپنی دکھائی ہے، ڈیلی ویجز کا بھی نقصان کیا، اور خاص طور پہ ہمارے مستقل ملازمین جنہوں نے ان کو بھاری مینڈیٹ دے کر اپنے میدان میں اتارا تھا، آج یہ ان کے سامنے شرمندہ ہیں، کیونکہ انہوں نے جو اپنے منشور میں دیا تھا کہ ہم آپ کا بونس 30,000 کروائیں گے، ہم لیو انکیشمنٹ 48 دن کروائیں گے، آپ کو ہم انشاءاللہ کیش واٹ دلائیں گے، ہم آپ کی پروموشنیں کرائیں گے، ہم آپ کی ٹائم سکیل جو رکے ہوئے ہیں وہ کروائیں گے، ہم جو اپنا نائب کاسے سے جونیئر کلرک بنوائیں گے، ٹیسٹ بھی ہو چکے ہیں۔ ہم ان سے یہ نہیں کہتے کہ وہ ٹیسٹ کلیئر کریں، بھائی بات یہ ہے آپ نے یہ سینیارٹی بیس کو رکھنا تھا تاکہ وہ آنے والے جو پیچھے جو دوست رہ گئے ہیں وہ بھی ان کے ساتھ ساتھ چلتے رہیں۔ لہٰذا آپ لوگوں نے سیکورٹی گارڈ میں 5واں سکیل سب سے ان کا بڑا درینہ مسئلہ تھا، آپ نے وہ حل نہیں کرایا، ان کی یونیفارم نہیں دلوائی، ان کے آپ نے رسک الاؤنس میں اضافہ نہیں کرایا، ٹرانسپورٹ میں بھی آپ نے یہی کیا۔ بھائی میرے دوستو، اب آپ کا ٹائم ختم ہو چکا ہے، اب آپ کے 26 دن بقایا ہیں، لہٰذا مہربانی کریں آپ ملازمین کی جان چھوڑیں اور اب آپ الیکشن کی تیاری کریں، کیونکہ جو آپ کا وعدہ تھا کہ ہم ڈیلی ویج والے پکے کرائیں گے تو تب ہم حلف اٹھائیں گے، بھائی اب حلف کا ٹائم ختم، اب صرف اور صرف آپ کے 26 دن بقایا ہیں۔ انتظامیہ کی ہم بے حد مشکور ہیں، جناب پرو وائس چانسلر صاحب، جناب وائس چانسلر صاحب، جناب رجسٹرار صاحب، جناب خزانہ دار صاحب، جن کی دن رات محنت سے آج یہ اخبار ایڈ تیار ہوئی ہے، اور انشاءاللہ تعالی اب ہمارے ڈیلی ویج والے ملازمین پکے ہوں گے، اور اللہ کے فضل و کرم سے یہ انتظامیہ ہی پکے کرے گی، باقی انہوں نے جو کرنا تھا وہ کر دیا ہے، کیونکہ 23 ماہ انہوں نے ضائع کیا، 1 سال انہوں نے ضائع کیا۔ لہٰذا میں آپ سے گزارش کرتا ہوں ایک بار پھر آپ اخبار کی ایڈ لیں اور اس کو آپ آن لائن کریں تاکہ آپ پکے ہو سکیں۔ السلام علیکم۔ آؤ جناب موتھا صاحب، کیا حال ہے؟ عید سر مک گئی ہے، ہوں عید مبارکیں تو کو یاد آ گئی ہیں، ہوں تو پتہ سویرے یونیورسٹی تھیندے پین ملازمین بھی یونین بھی وال تو وہ ٹانگ مارن آ گئے، ایک تو ملازمہ نال کھڑتے نہیں وے، تو سڈوایا بھی ہے، تو آکھا بھی ہے، تو والی جڑے نا وہ اپنا جڑا تو کام ہے شروع کول دا جی لگے ودے ہو اویں لگے ودے ہو۔ بقایا دوجی گال ہے انتظامیہ صاحب، دیکھو تساں برا آئیے وال تو کوئی غلط کروں تساں برا منا ویندے ہو، ٹھیک ہے، وہ آئیڈ آ گئی ہے، آئیڈ آندیاں رہندیاں، آئیڈ رکدیاں رہندیاں، جیڑا بھی وہ فیصلہ ہو سی بہتر تھی سی، چاہے آئیڈ دے تھرو تھی سی یا جویں اسے احتجاج کھڑے ہیں۔ موتا صاحب تساں تھوڑا جہا اپنا ایک ریپوٹیشن بناؤ، یہ جڑا ہے نا وی سی صاحب دا نام تے نال جڑا تھوڑا شیطان ہے سابقہ وی سی وچ جڑا علیم خان اون دا نام تے شعیب راشد صاحب دا نام تے خزانہ صاحب دا نام تے جڑا ہے نا مالش گھٹ کرو انہاں دی، ٹھیک ہے؟ تہاڈی یہ مالش دی وجہ تو یہ نتیجے ہیں کہ عوام ذلیل تھیندی پئی ڈے رات گرمیاں نمازاں پڑھیندیاں پئیں، اللہ کام کیتا کہ گناہ نہیں کیتا،
ਤੁਹਾਡੀ ਕਾਰ ਨਹੀਂ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨਹੀਂ ਹਰ ਕਹਿੰਦੇ ਦਫ਼ਤਰੇ ਬਹਿ ਕੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਪੈਰ ਗੁੱਟੀ ਰੱਖੇ ਤੇ ਗੋਡੇ ਗੁੱਟੀ ਰੱਖੇ ਜਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਮਾਲਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਰੱਖੀ ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਅੱਲਾ ਖੈਰ करे सी साको भी दुख है कि वो गरीब हैं तो गरीबां दा चुल्ला अल्लाह करके बल्ले तो मलिक सफदर ने जेब बिचू नहीं बालना कोशिश उंदी भी फुल है साडा प्रेसिडेंट दिन रात तो गर्मियां रोज़े हैं पूरी टीम जलील थींदी रही है ठीक है जनाब और पिछू साको पता चल वेंदा हुंदा है खीखियां खाखियां तुहाडियां ते वधियो तुसां जेड़ा ने ये ड्रामे बाज बकाया 26 तावी दे तो ये वो साको न सुनाओ तेरा जेले मूड हो तो इलेक्शन करा देसूं तेरे जितने ऐसा हैं बावे पक्के थी वेन तो बावे न थी वेन तू जो टाइम खोल के मिल गिने पक्के ना ही थे तो फाइट कर गिने पहले तो पक्के करा के 826 ॾींहं अल्लाह खैर करे सी जींदे रहे था ते ना ही अगर ऐसा करा सके या अल्लाह ने ना कोई मसला जिवें तुसां काम को रखी खड़े हो चाह के शैताना दा टोला मौजूद है विच ते बकाया भाईजन कोई रोला नहीं तू जो टाइम दिल आखी इलेक्शन करा गिने ते तेरे नाल असां डट के लड़ गए सूं तेरे जोगे अस हैं भावें तू डा इलेक्शन से ना लड़ वदा यार एडे तू 26 डे सुनवेंदा बेटा यार 150 तेरा टोटल वोट है ते तू साकू जेड़े 1500 अलग छिड़े ने अब जोड़ मेल ही नहीं मैं बस धाड़ धाड़ गति वदे हो वो डेली वाला का झंडा लैके ते गरीबां को जेड़ा ना उत्ते थले करके कोई मेहरबानी की करो अपना जेड़ा ना या तो चुप ही चुप रह करो वाले चौथे पंजवें दे विच आके टुब्बी ना मारी करो शैतान आली जरी सुकून कीता करो वाल साकू कावड़ लगदी है वाल तो तारी बैसो बैसी थींदी है एक तुसा गरीबां दे पिछू टुरदे नहीं वे या वाल टुरदे वे तो वो शैतान वाला काम रखेंदे हो ते अफसराना दी जरी मालिश ही घट करो अपना जेड़ा ड्यूटी है तुहाडी जेड़े तुहाडे मसैल हैं या कोई गरीबां दा काम तू चाह के वधो ना यार वो कराया कर बगाया रजिस्ट्रार दे खजानेदार दे अजकल बड़े तुसा पाए अंदर तो जरी मालिश घट करो मेहरबानी करो अल्लाह खैर करे सी सवेरे ठोक देसूं तो ठुकेंदे वधे है साडा सदर वो थोड़ी सुकून नहीं करना जे थोड़ी काम नहीं करवेंदा वो गैरतमंद है ज़रूरतमंद नहीं अल्लाह खैर करे सी बगाया तुस आखो तो जो आदे हो अवाम सियाणी अवाम नाल वधी है ठीक है ना तुहाडे आखण ना रोक नहीं वजना आओ जनाब मोथा साहब क्या हाल है ईद सर मुक गई है हुण ईद मुबारक तो को याद आ गई हैं हुण तो पता सवेरे यूनिवर्सिटी थींदे पैन मुलाजमीन भी यूनियन भी वाल तुसां वो टांग मारण आ गए एक तो मुलाजमान नाल खड़दे नहीं वे तो सडवाया भी है तो आखा भी है तुसां वाली जेड़ा ना वो अपना जेड़ा तुहाडा काम है शुरू कोल दा जिवें लगे वधे हो उवें लगे वधे हो बकाया दूजी गाल है इंतजामिया साहब देखो तुसां बिरा इवे वाल तो कोई गलत करूँ तुसां बुरा मना वेंदे हो ठीक है वो आइड आ गई है आइडा आंदियां रहिंदियां आइडा रुकदियां रहिंदियां जेड़ा भी वो फैसला हो सी बेहतर थी सी चाहे आइड के थ्रू थी सी या जिवें अस एहतजाज खड़े हैं मोता साहब तुसां थोड़ा जिहा अपना एक रेपूटेशन बनाओ ये जेड़ा है ना वीसी साहब का नाम ते नाल जेड़ा तुहाडा शैतान है साबका वीसी विच जेड़ा अलीम खान उनका नाम तो शुएब राशिद साहब का नाम खजाना साहब का नाम तो जेड़ा ना मालिश घट करो उन्हों की ठीक है तुहाडी ये मालिश की वजह तो ये नतीजे हैं कि अवाम जलील थींदी पे ॾे रात गर्मियां नमाज़ां पढ़ींदियां पे अल्लाह अल्लाह काम किया कोई गुनाह नहीं किया तुहाडी कार नहीं शैतान नहीं हर कहने दफ्तरे बह के ते जेड़े पैर गुटी रखे ते गोडे गुटी रखे या कोई मालिश की रखी तो मेहरबानी करो अल्लाह खैर करे सी साको भी दुख है कि वो गरीब हैं तो गरीबां दा चुल्ला अल्लाह करके बल्ले तो मलिक सफदर ने जेब बिचू नहीं बालना कोशिश उंदी भी फुल है साडा प्रेसिडेंट दिन रात तो गर्मियां रोज़े हैं पूरी टीम जलील थींदी रही है ठीक है जनाब और पिछू साको पता चल वेंदा हुंदा है खीखियां खाखियां तुहाडियां ते वधियो तुसां जेड़ा ने ये ड्रामे बाज बकाया 26 तावी दे तो ये वो साको न सुनाओ तेरा जेले मूड हो तो इलेक्शन करा देसूं तेरे जितने ऐसा हैं बावे पक्के थी वेन तो बावे न थी वेन तू जो टाइम खोल के मिल गिने पक्के ना ही थे तो फाइट कर गिने पहले तो पक्के करा के 826 ॾींहं अल्लाह खैर करे सी जींदे रहे था ते ना ही अगर ऐसा करा सके या अल्लाह ने ना कोई मसला जिवें तुसां काम को रखी खड़े हो चाह के शैताना दा टोला मौजूद है विच ते बकाया भाईजन कोई रोला नहीं तू जो टाइम दिल आखी इलेक्शन करा गिने ते तेरे नाल असां डट के लड़ गए सूं तेरे जोगे अस हैं भावें तू डा इलेक्शन से ना लड़ वदा यार एडे तू 26 डे सुनवेंदा बेटा यार 150 तेरा टोटल वोट है तो तू साकू जेड़े 1500 अलग छिड़े ने अब जोड़ मेल ही नहीं मैं बस धाड़ धाड़ गति वधे हो वो डेली वाला का झंडा लैके ते गरीबां को जेड़ा ना उत्ते थले करके कोई मेहरबानी की करो अपना जेड़ा ना या तो चुप ही चुप रह करो वाले चौथे पंजवें दे विच आके टुब्बी ना मारी करो शैतान आली जरी सुकून कीता करो वाल साकू कावड़ लगदी है वाल तो तारी बैसो बैसी थींदी है एक तुसा गरीबां दे पिछू टुरदे नहीं वे या वाल टुरदे वे तो वो शैतान वाला काम रखेंदे हो तो अफसराना दी जरी मालिश ही घट करो अपना जेड़ा ड्यूटी है तुहाडी जेड़े तुहाडे मसैल हैं या कोई गरीबां दा काम तू चाह के वधो ना यार वो कराया कर
بقایا رجسٹرار دے خزانے دار دے اج کل بڑے تو سپائے اندر تو ذری مالش گھٹ کرو، مہربانی کرو، اللہ خیر کرے سی سویرے ٹھوک دے سوں تو ٹھکیں دے ودے ہے ساڈا صدر وہ تھوڑی سکون نہیں کرنا جے تھوڑی کام نہیں کرویندا، وہ غیرت مند ہے، ضرورت مند نہیں، اللہ خیر کرے سی بقایا تو آکھو تے جو آدے ہو عوام سیانی عوام نال ودی ہے، ٹھیک ہے نا، تو آدھے آخر نہ روک نہیں وجنا۔ یونیورسٹی مالی خسارے کے باعث جو اس وقت کافی مسائل کا شکار ہے، وی سی وائس چانسلر منصور اکبر کنڈی پر بھی بہت زیادہ دباؤ ہے، اور انہوں نے دباؤ جو ہے نا پہلے تو مسترد کر دیا، لیکن پھر دباؤ آیا تو یہ اشتہار کے ذریعے سے ایک نئی ٹیکنیک کے ذریعے سے یہ بھرتیاں کی جا رہی ہیں۔ اس سے پہلے ایڈمن آفیسرز بھرتی گئے تھے جن کی اینٹی کرپشن نے ایکشن بھی لیا تھا اور اس کے اوپر ایف آئی آر درج ہوئی تھی، لیکن وہ کیس ابھی تک سرد خانے کی نظر ہے، اور میں دیکھ رہا ہوں مستقبل میں کہیں یونیورسٹی انتظامیہ کے ساتھ دوبارہ ایسا نہ ہو جائے جس طرح یونیورسٹی انتظامیہ رولز اور ریگولیشنز کو اپنے سروس اسٹیچو کو بائی پاس کر کے یہ کام کرنے جا رہی ہے، اور اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ سیاسی افراد فائدہ اٹھائیں، یونین کے لوگ فائدہ اٹھائیں، اور جو انتظامیہ کے لوگ ہیں وہ بھی اپنی جیب خوب بھر لیں، لیکن یونیورسٹی کو ہم تباہ کرنے پہ تلے ہوئے ہیں، اور اس کے اثرات آنے والے سالوں میں ہوں گے جب یونیورسٹی کے ساتھ پتہ چلے گا کہ ان اقدام کی باعث یونیورسٹی کو مزید کتنا مالی خسارہ ہوا۔ ناظرین اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔